ये फरमाइएगा, एक और भी मूव चल रही है और वो ये है कि हमने देख रहे हैं कि क्लियरली बहुत इनसिक्योर महसूस कर रही हैं जीसीसी स्टेट्स, और वो बाज़ तो खुल के भी कह रहे हैं अमेरिका को कि यहाँ से ये आप खाली कर दें। तो क्या ये बड़ा पीसफुल विड्रॉल होगा, अमेरिका इस तरह से मान जाएगा, या हाउ इट इज़ गोइंग टू प्ले आउट? जनाब चिश्ती साहब। काजी साहब देखिए, जो जीसीसी का है ना, उसमें कोई शक नहीं है कि उनको एक न्यू फाउंड ईरान को एडवांटेज मिला है। उसने जो रीजनलाइज की है, एक ब्रीच ऑफ कॉन्फिडेंस जरूर हुआ है ईरान का इन ममालिक के साथ, और उन ममालिक ने खुद भी रियलाइज किया है कि यहाँ पे जो अड्डे थे उन्होंने हमें क्या फ़ायदा दिया, वो लाइबिलिटी ज़्यादा थे, एसेट नहीं थे। नंबर 2, आपने देखा मार्को रूबियो अभी आए थे, जीसीसी और अरब ममालिक का दौरा करके गए हैं। मेरा मानना ये है कि वो ये कहकर इनको गए हैं कि आपने हम पे कॉन्फिडेंस रखना है, ईरान अभी भी जितना बड़ा मुल्क है इतना बड़ा जिनी नहीं है, हम इसको कंट्रोल कर लेंगे, हम आपको पीस देंगे, हमारी प्रेजेंस रखो। नंबर 1। नंबर 2, वो ये कहकर गए हैं, पॉसिबली ये मेरा तज्जिया है कि वो क्योंकि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पर हमने देखा कि डिवाइडेड भी हैं कोई मुल्क, ओमान भी डिवाइडेड है, तो इन मुल्कों को अदर देन ओमान वो ये कहने गए होंगे कि आप ईरान पर एंड पर्टिकुलरली ओमान पर ये जरूर प्रेशर रखें कि स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के कोई टॉल नहीं होना चाहिए और ओमान खास तौर पे ज्वाइन ना करे। तो उनकी इंटरेस्ट बिल्कुल है इस खित्ते के अंदर अमेरिका के, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि जो अमेरिका कभी भी उस इन्फ्लुएंस, उस प्रेजेंस पर और उस डिग्री ऑफ कंट्रोल पर जा सकेगा जो जंग से पहले था। आने वाले वक्तों में डिपेंडेंट होगा कि वो ममालिक जिनकी आप बात कर रहे हैं वो कितना ज्यादा ऑब्लिगेशन रखते हैं अमेरिका के ऊपर कि उनको निकाल पाएंगे या उनसे अलग हो पाएंगे या नहीं। डिपेंड करेगा कि उनका इन्फ्लुएंस, उनके बायलैटरल टाइड, उनकी स्ट्रिंग्स कितनी उन अमेरिका के हाथ में। अच्छा चिश्ती साहब, तुर्की बड़ा इमर्ज कर रहा है एज अ पावर, उसकी जो टेक्नोलॉजी है वो भी है। बहुत अहम दौरा हुआ है वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ जो हैं। जी जी, आप बात करें मियां साहब। जी जी चिश्ती साहब, एक बड़ा अहम दौरा हुआ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो तुर्किया गए और तुर्किया में वहाँ पर बिज़नेस फोरम से भी उन्होंने एक ख़िताब किया और तुर्किया के सदर तैयब उर्दवान से भी मुलाकात की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान बहुत से ज़ाहिर MOU भी हुए, लेकिन उन्होंने तैयब उर्दवान ने एक बात वहाँ बयान दिया कि इज़राइल के मज़ालिम उन्होंने गिनवाए और साथ कहा कि उसका हाथ को रोकना होगा। दूसरी जानिब एक हमारा पड़ोसी है सर, स्पाइलर है, वो बहुत सी बकवास भी करते हैं वहाँ पर गोदी मीडिया, और अभी जो उनकी बेइज्जती भी आज बड़ी ताज़ा हुई है वो भी आपके सामने रखता हूँ। नेतान्याहू ने कहा है कि सिर्फ अमेरिका ही ताकतवर हमारा दोस्त नहीं है, बल्कि एक छोटा सा मुल्क, बद्दा सा मुल्क जो है वो इंडिया भी हमारा जो है वो ताकतवर हमारा हमसाया है, यानी कि दोस्त है ये। और ये उन्होंने बात की, और गोदी मीडिया एक बार बार हमारा इस जो दौरा हुआ है वज़ीर आज़म का, उसको लेकर एक खबर दे रहा है कि वहाँ से जो कान प्रोजेक्ट है और तुर्किया जो है वो एक 5वीं नस्ल का एक त्यारा जो है वो बना रहा है, जो कि पाकिस्तान के साथ मिलकर बना रहा है, और पाकिस्तान में वो फैक्ट्री लगाएगा। पाकिस्तान जो है वो एटमी हथियार भी रोक सकता है, एटमी मिसाइल का हमला भी रोक सकता है। इस तरह की टेक्नोलॉजी तुर्किया के साथ मिलकर हासिल कर लेगा। कान प्रोजेक्ट तो है ही, लेकिन भारतीय मीडिया के अगर प्रोपेगेंडा को देखा जाए और उसको इग्नोर कर दिया जाए तो क्या जो तुर्किया के साथ पाकिस्तान का कान प्रोजेक्ट है वो इस लेवल तक जा सकता है सर कि पाकिस्तान और तुर्किया मुश्तरका तौर पर इस तरह की जो है वो टेक्नोलॉजी हासिल कर सकते हैं? मियाँ साहब देखिए, ऑफिशियली तो मैं कोई ज़्यादा इस पे कहने की पोजीशन में नहीं हूँ, लेकिन मैं खुद भी, क्योंकि फॉर्चुनेटली तुर्किया इस्तांबुल में मैंने भी वॉर कोर्स किया हुआ है ऑलमोस्ट 1 साल का, और टर्किश लैंग्वेज भी सीखी थी उस वक्त। कोशिश करता हूँ रिवाइव करता रहूँ उसके ऊपर बोलने की। लेकिन तुर्की बहुत हमारे करीब है जी। दुनिया में 2 ममालिक इस्लामी अगर कोई सबसे ज़्यादा मिलिटरीली एडवांस हैं तो वो पाकिस्तान और तुर्की हैं। तुर्की की जो टेक्नोलॉजी है, हम बहुत उनके शुक्रगुजार भी हैं। तुर्की ने हमारी बड़ी हेल्प की पिछले सालों में, ख़ास तौर पे जब प्रेजेंट एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने टेक ओवर किया, तो इनका ख्याल ये था कि आने वाली जंगें फाइटर जहाज़ अपनी जगह होगा, लेकिन ड्रोन और अनमैन्ड एरियल व्हीकल, लॉयटरिंग मिलिशिया और किलर ड्रोन से लड़ी जाएंगी, ऐड करके, यानी एज अ फोर्स। तो फिर तुर्की ने हमारी बहुत शॉर्ट नोटिस पे, आउट ऑफ द वे, मैं ये कंफर्म कर सकता हूँ कि सरबराह PF जब उन्होंने तुर्की विजिट किया तो प्राइम मिनिस्टर जो प्रेसिडेंट अर्दगान ने आउट ऑफ द वे जाकर आउट ऑफ टर्न हमें चीज़ें कुछ सप्लाई की थी, जिसका मतलब ये था कि हमें प्रायोरिटाइज किया गया था, जबकि हमारा अगर मैं क्यू में लगते वही चीज़ें अनमैन्ड खास तौर पर लेने में तो बहुत टाइम लगता, वो आई। फिर उन्हें ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी किया। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी ड्रोन की कैपेसिटी है वो इस्लामिक ममालिक नहीं दुनिया में
ون آف دا بیسٹ لیڈنگ ہے اس وقت الحمدللہ. یہ صرف ڈیولپمنٹ تبھی ہوئی ہے کہ ترکی نے سپورٹ کیا. جو آپ کان کا ذکر کر رہے ہیں ظاہر ہے وہ انڈیپینڈنٹ کر رہے تھے. ہم بھی پی ایف ایکس ایک جہاز ہے جو 5th جنریشن انشاءاللہ ہوگا, اس کی ہم تیاری کر رہے ہیں یہاں پہ. کنورجنس کا آفیشلی میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا, لیکن یہ ضرور ہے کہ ٹیکنالوجی شیئرنگ, انفارمیشن, کلیبریشن, ٹریننگ, ڈیٹا, یہ بہت ساری چیزوں میں ترکی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتا ہے, ہم ان کے ساتھ کرتے ہیں. آنے والے وقتوں میں وہ کہاں پہ کان کو دیکھتے ہیں. ہم اپنا جہاز جب ڈیولپ کریں گے انشاءاللہ تعالی, ہماری اپنی کیپیسٹی ہے دنیا میں, آپ کو پتہ ہی ہے تمام دنیا میں 192 ملکوں میں یہ واحد ایئر فورس ہے. وہاں تو پرائیویٹ بنایا جا رہا ہے کان, یہاں تو پی ایف بناتی ہے. تو اگر یہ میں آخری سوال آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر دونوں ممالک مل جائیں تو ان کی ٹیکنالوجی بہت سپیریئر ہے, دونوں کی اسکل بہت ہے, ایکسپیرینس بہت ہے الحمدللہ, اور ہمارا آپس میں جیسے میں نے کہا کہ سب سے بڑھ کر کانفیڈنس بہت زیادہ ہے دونوں ملکوں کا آپس میں بھائی چارے کا, تو بہت ایک ریولوشن آ سکتا ہے. جی اچھا چشتی صاحب, آپ جو کہہ رہے ہیں ایک تو ہمارا ان کے ساتھ بھی چل رہا ہے چائنا کے ساتھ 5th جنریشن کا, تو دس از اے ڈفرینٹ پروجیکٹ جس پہ پاکستان اور ترکی کام کر رہے ہیں یا صرف پاکستان کام کر رہا ہے؟ نہیں جی, چائنا کا تو انڈیپینڈنٹ ہے اور پاک فضائیہ بہت سارے ممالک کے ساتھ انگیجڈ ہے, خاص طور پر مئی 2025 کے بعد جو واقعہ ہوا تھا, جو ہمیں چیلنجز ہیں آنے والے وقتوں میں, پاک فضائیہ نے انڈیپینڈنٹلی ملکوں کو مختلف انکلوڈنگ امریکہ, جو میں نے لاسٹ ٹائم بھی شاید آپ کے پروگرام میں کہا تھا, ان کو بھی انگیج کیا ہوا ہے. چائنا کو انڈیپینڈنٹ کیا ہوا ہے. ان کا J-35 بالکل علیحدہ پروجیکٹ ہے, اس کا ترکی کے کان سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارا جو ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو تمام انڈیپینڈنٹ چل رہے ہیں. کنورجنس ہوگی ہماری آنے والے وقتوں میں, ضرورت کے تحت دیکھا جائے گا کہ پاک فضائیہ نے کون سے ملک کو پریفرنس دینی ہے اور کون سے ملک کا کون سا جو ویپن سسٹم ہے یا جہاز ہے یا ڈرونز ہے یا کوئی اور چیز ہے, وہ اس کو کلیبریشن کرنی ہے. پاک فضائیہ الحمدللہ اب سیلف سسٹین بھی بہت سارے ایریاز میں ہو چکی ہے. اس وقت بھی میں تقریباً 150 کے قریب نئے پروجیکٹ ہیں جو جن کی تفصیل کا شاید ٹائم بھی نہ ہو, ان پر پاک فضائیہ کام کر رہی ہے تاکہ آنے والے وقتوں میں ہم جہاں جہاں ہمیں چیلنجنگ لگے ان گیپس کو پلگ کیا جائے. اچھا چشتی صاحب, یہ بھی ابھی میاں صاحب بھی بات کر رہے تھے انٹرسیپٹرز کی, جو جس طرح وہ تھا S-400 تھا, کیا پاکستان بھی اس پہ کام کر رہا ہے؟ کیونکہ لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا, ہم نے مار تو گرائے, ان کے جہاز بھی مار گرائے, ڈرون بھی ہم نے بہت الوسع ان کو انفیکٹو کر لیا. تو آر وی آلسو ورکنگ آن دس کائنڈ آف ڈیفینس سسٹم جو کہ ان کے میزائلز کو روک سکے اف ایٹ آل گاڈ فاربڈ اگر کوئی لڑائی ہوتی ہے تو؟ نہیں, ابھی تو ہم اس کی تفصیل شاید میں ابھی نہ بتا سکوں کہ پاک فضائیہ کتنا کر سکتی ہے, لیکن میں یہ کنفرم کر سکتا ہوں کہ جو HQ-9 ریسنٹلی انڈکٹ ہوا تھا اس کانفلکٹ سے تقریباً 11 مہینے پہلے, 2025 سے سال ایک پہلے وہ انڈکٹ ہوا تھا, اس نے ایک جہاز تباہ کیا تھا ہندوستان کا. J-10C نے باقی 7 مارے تھے, ایک ہمارے اسی HQ-9B نے بھی مارا تھا جو اسٹیٹ آف دی آرٹ آلموسٹ سمجھے ایک کمپیٹیبل ٹو S-400 ہے. S-400 اس سے پہلے کا ہے, تھوڑی سی اس کی رینج تقریباً 400 کے قریب ہے اور اس کی تقریباً 350 کلومیٹر ہے. لیکن ہمارا جو HQ-9B ہے جس کو ہم آج الحمدللہ آپریٹ بھی کر رہے ہیں, وہ کہیں زیادہ سروائیویبلٹی ہے اور سب سے بڑی بات بڑھ کر وہ موبائل ہے. یعنی آپ ایک جگہ سے لانچ کریں تو ضروری نہیں ہے کہ دشمن کو جب تک یہ لوکیشن پتہ لگے آپ کی تو وہ وہیں ہو, آپ کہیں اور موو کر سکتے ہیں. الحمدللہ جو آپ کو نور خان ایئر بیس پر حملہ کیا تھا انہوں نے اسی میزائل کو نشانہ بنانے کے لیے کیا تھا, لیکن پاک فضائیہ نے وہ ویپن سسٹم کہیں زیادہ وار ڈپلائمنٹ پر پہلے سے موو کر دیا ہوا تھا, اس لیے ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا تھا وہاں پہ. بہت شکریہ جناب ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب فار انلائٹننگ اس آن دیز ویری کمپلیکس ایشوز.